PSL सीज़न 8 में एक तरह से सेमीफाइनल मैच था जुमे को रोज़ पेशावर ज़ल्मी और लाहौर कलंदर के दरमियान एलिमिनेटर 2 मैच। जिस तरह मैंने आपको पहले कहा सेमीफाइनल, तो शानदार मुकाबले के बाद ये मैच जीता लाहौर कलंदर ने और फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है। दफाई चैंपियन है लाहौर कलंदर। गुज़श्ता साल जो PSL 7 खेला गया था उसमें लाहौर कलंदर ने कामयाबी हासिल की और शाहीन शाह अफरीदी उनके लिए अब तक खुशकिस्मत कप्तान साबित हुए हैं, क्योंकि गुज़श्ता साल ही शाहीन शाह अफरीदी को कप्तान बनाया गया था लाहौर कलंदर का। तो उन्होंने अपने पहले ही सीज़न में कामयाबी हासिल की, लाहौर कलंदर को फातेह बनाया और इस सीज़न में भी लाहौर कलंदर की टीम जो है वो फाइनल में पहुंच गई है। इस मैच में काफ़ी उतार चढ़ाव भी देखने में आए। एक मुतनाज़ा फैसला भी देखने को मिला कि जब मोहम्मद हारिस को शाहीन शाह अफरीदी की एक हाई फुल टॉस पर कैच आउट करार दिया गया। हालांकि अगर हम इस बॉल को देखें जो T20 वर्ल्ड कप में विराट कोहली को गेंद कराई मोहम्मद नवाज ने, उसको देखें तो साफ नज़र आ रहा है कि जो इस मैच में जो गेंद कराई है शाहीन शाह अफरीदी ने वो 9 बॉल नज़र आ रही थी। लेकिन बहरहाल अंपायर का फैसला हतमी होता है, इतना टाइम भी नहीं होता, लेकिन ये इस तरह का एक मुतनाज़ा फैसला था कि जिस पर बाद में यकीनन तबसरे होंगे। इस पूरे मैच पर अगर हम नज़र दौड़ाएं तो पेशावर ज़ल्मी को 2-3 दफ़ा मौके मिले कि वो इस मैच को जीतने के लिए कोई रास्ता बना सके, लेकिन उन्होंने वो चांस मिस किए, जिसकी वजह से लाहौर कलंदर जो है वो ये मैच जीतने में कामयाब हुई। इस मैच पर तफसीली तज्जिए से पहले हमारे अपने उन तमाम दोस्तों से गुजारिश होगी कि जिन्होंने अब तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन का बटन भी दबाएं और इस वीडियो के हवाले से कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का भी ज़रूर इजहार करें। तो मुकाबला था पेशावर ज़ल्मी लाहौर कलंदर का। पेशावर ज़ल्मी ने पहले बैटिंग की और हमेशा की तरह बाबर आजम के साथ मोहम्मद हारिस ने शानदार बल्लेबाजी की। बाबर आजम ने 36 गेंदों पर 42 रन बनाए और 54 गेंदों पर 85 रन की दिलकश इनिंग्स के लिए मोहम्मद हारिस ने मुनफरिद स्टाइल के बैट्समैन हैं और इस तरह के स्ट्रोक वो खेलते हैं, कभी फाइन लेग पर, कभी थर्ड मैन पर, कभी डीप स्क्वायर लेग पर, कभी कवर पर, के बॉलर भी हैरान रह जाते हैं, शायकीन खुश होते हैं तो बॉलर सर पीटते हैं कि ये किस तरह के, हमने गेंद किस तरह की और उन्होंने स्ट्रोक किस तरह खेला। शानदार बल्लेबाज हैं और इस तरह अगर वो बैटिंग करते रहे तो वो पाकिस्तानी टीम की बैटिंग लाइन में भी यकीनन अहम सतून साबित होंगे। उन्होंने 11 चौके लगाए, 2 छक्के लगाए 157.40 के स्ट्राइक रेट से और बाबर आजम ने 116.66 के स्ट्राइक रेट से उन्होंने रन बनाए। जो उनके दूसरे ओपनर थे साइम अयूब, वो भी दिलकश बैटिंग करते हैं। अमान खान ने इब्तिदाई में उन्हें क्लीन बोल्ड किया, वो सिर्फ 9 रन बना सके। इनके अलावा जो राजा पक्से थे उन्होंने 25 रन बनाए 18 गेंदों पर। इसके अलावा पेशावर का कोई बैट्समैन काबिल ज़िक्र कारकर्दगी का मुजाहरा नहीं कर सका। पेशावर ज़ल्मी की हमने बैटिंग देखी है, 11 ओवर तक उन्होंने 100 से ज़ायद रन बना लिए थे, 100 से आगे बढ़ गए थे, लेकिन आखिरी 9 ओवर में उनके बैट्समैनों ने बिल्कुल मुख्तात बैटिंग की। एक तो ये हुआ कि राशिद खान ने 1 ओवर में 2 विकेटें ली। पहले उन्होंने बाबर को लेग बिफोर किया और उसी ओवर में उन्होंने किडमोर को खाता कोले कॉट एंड बोल्ड किया, जिसकी वजह से पेशावर ज़ल्मी की बैटिंग लाइन खासी दबाव में आई और उन्होंने मुख्तात खेलना शुरू किया। गो के लाहौर कलंदर के बॉलर ने भी उनको भी अपदाद देंगे कि उन्होंने शानदार बॉलिंग की। आखिर में पेशावर के बैट्समैन रन नहीं बना सके। जिस तरह लग रहा था कि पेशावर अगर उसी फ्लो से रन बनाता तो शायद ये 195-200 रन तक भी चले जाते, लेकिन उन्होंने कम से कम मैं कहूँगा कि 15 से 20 रन बनाए। 15 से 20 रन ज़्यादा होने चाहिए थे, 195-200 रन होने चाहिए थे, जिस तरह उनके लिए इब्तिदा में बैटिंग सेट की थी। बाबर आजम और मोहम्मद हारिस ने एक गेम प्लान सेट किया था, शानदार बैटिंग के ज़रिए दबाव से उन्हें निकाल कर ले गए थे, लेकिन मोहम्मद हारिस की तरह पेशावर ज़ल्मी का कोई बैट्समैन खुलकर इनिंग्स नहीं खेल सका, बल्कि वो विकेटें भी नहीं बचा सके। अगर हम लाहौर कलंदर की बॉलिंग की बात करें तो शाहीन शाह अफरीदी महंगे साबित हुए। 4 ओवर में उन्होंने 41 रन दिए, सिर्फ 1 विकेट वो ले सके 10.25 के औसत से। जमान खान हमेशा की तरह इस मैच में भी मुश्किल बॉलर साबित हुए। 3 ओवर में 20 रन दिए, 2 विकेटें उन्होंने ली। डेविड वैसे ने 3 ओवर में 22 रन दिए, कोई विकेट नहीं ले सके। राशिद खान महंगे साबित हुए और उनकी बॉलिंग पर शानदार बल्लेबाजी की। मोहम्मद हारिस ने, पेशावर के जो वन डाउन बैट्समैन हैं,
4 اوور میں انہوں نے 42 رن دیے، 2 وکٹیں انہوں نے لی۔ اور میں کہوں گا کہ اگر ایک طرف راشد خان مہنگے ثابت ہوئے تو دوسری طرف راشد خان کی یہ 2 وکٹیں جو انہوں نے 1 اوور میں حاصل کی، کڈمور اور بابر اعظم کی، تو یہ میچ کا ایک طرح سے ٹرننگ پوائنٹ تھی، جس کی وجہ سے پشاور کی بیٹنگ لائن جو تھی وہ دباؤ میں آئی۔ اور ان کے علاوہ حارث رؤف نے 4 اوور میں 31 رن دیے، کوئی وکٹ نہیں لے سکے، لیکن بڑے میچز میں وہ جس طرح شاندار بولنگ کرتے ہیں تو اس میچ میں بھی انہوں نے نبی تولی بولنگ کی۔ احسن حفیظ 2 اوور میں انہوں نے بھی 13 رن دیے، یوں 171 رن پشاور نے بنائے۔ جواب میں لاہور قلندر کا سٹارٹ کوئی اتنا اچھا نہیں تھا، فخر الزمان 6 رن بنا کر آؤٹ ہوئے، اور ان کے بعد احسن حفیظ بٹی وہ بھی 15 رن بنا کر آؤٹ ہوئے، گو کہ انہوں نے 10 گیندوں پر برقرفتار 15 رن بنائے تھے۔ اس کے علاوہ عبداللہ شفیق رن آؤٹ ہوئے، 10 رن انہوں نے بنائے تھے۔ اس موقع پر لگ رہا تھا کہ پشاور زلمی جو ہے وہ لاہور کی بیٹنگ لائن جو ہے ان کو دبوچ لے گی اور یہ میچ جو ہے وہ لاہور قلندر کے ہاتھ سے نکل جائے گا، لیکن یوں لگ رہا تھا کہ جیسے فخر الزمان کے آؤٹ ہونے کے بعد بابر اعظم اینڈ کمپنی جو ہے انہوں نے اس میچ کو ایزی لیا، انہوں نے اس میچ کو سنجیدگی سے نہیں لیا، انہوں نے شاید یہ سمجھ لیا کہ اب ہم میچ جیت گئے ہیں، اور 3 وکٹیں گر چکی تھیں۔ اگر اپنی گرفت مضبوط کرتے تو شاید پشاور زلمی یہ میچ آسانی سے جیت جاتا، لیکن اس طرح ہوا نہیں۔ جو لاہور قلندر کے اوپنر ہیں مرزا طاہر بیگ، انہوں نے 42 گیندوں پر 54 رن بنائے، 7 چوکے 2 چھکے انہوں نے لگائے 128.57 کے اوز سے۔ تو یہ جو اننگز تھی تو اس نے لاہور قلندر کی فتح میں خاصا کلیدی کردار ادا کیا۔ ان کے علاوہ سیم بیلنگ نے 21 گیندوں پر 28 رن بنائے، سکندر رضا نے 23 رن بنائے 14 گیندوں پر، اور سکندر رضا کا اہم موقع پر کیچ بھی پشاور زلمی کے فیلڈر نے ڈراپ کیا۔ اگر وہ کیچ بھی لے لیا جاتا تو اس میچ میں دوبارہ جان آ سکتی تھی، اسپیشلی پشاور زلمی کے لیے کوئی چانس بن سکتا تھا، لیکن اس طرح ہوا نہیں، انہوں نے کیچ ڈراپ کیا، جس کی وجہ سے سکندر رضا نے 23 رن بنائے صرف 14 گیندوں پر، اور آخر میں شاہین شاہ افریدی نے 4 گیندوں پر 12، جبکہ ڈیوڈ ویسے نے 7 گیندوں پر 9 رن بنائے، اور یوں 18.5 اوور میں لاہور قلندر نے مطلوبہ ہدف حاصل کر کے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے۔ اب فائنل کھیلا جانا ہے آج لاہور قلندر اور ملتان سلطان کے درمیان۔ لاہور قلندر گزشتہ سال کی چیمپئن ہے، اس میچ میں یقیناً دونوں ٹیموں کے حوصلے بلند ہوں گے۔ لاہور قلندر پشاور زلمی کو ہرا کر بلند حوصلوں کے ساتھ فائنل میں جائے گی، تو دوسری طرف ملتان سلطان کو نفسیاتی برتری حاصل ہوگی لاہور قلندر پر، کیونکہ کوالیفائر کا میچ جو تھا لاہور قلندر ملتان سلطان کے درمیان وہ بالکل ون سائیڈڈ میچ تھا، یک طرفہ میچ تھا۔ لاہور قلندر کو اس میں شکست ہوئی اور وہ میچ جیتا تھا ملتان سلطان نے، تو لاہور قلندر پر ملتان سلطان کو نفسیاتی برتری ضرور حاصل ہوگی، لیکن پشاور زلمی کے خلاف جیت سے یقیناً لاہور قلندر کے بیٹسمینوں اور بولر کے حوصلے بھی بلند ہوں گے۔ اور جو فائنل میچ ہے جو آج کھیلا جانا ہے یقیناً اہم مقابلہ ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں کہ پی ایس ایل سیزن 8 کا چیمپئن جو ہے وہ کون بنتا ہے۔ میچ ہوگا، نتیجہ آئے گا تو تبھی پتہ چلے گا۔ ویسے دونوں ٹیموں کی بیٹنگ بھی مضبوط ہے اور بولنگ بھی مضبوط ہے، دونوں ٹیموں کے بیٹسمین بھی اس وقت فارم میں ہیں اور بولر بھی اس وقت فارم میں ہیں۔ اسپیشلی ملتان سلطان جو ہے ان کا جو بولنگ اٹیک ہے وہ بھی مضبوط ہے، اور لاہور قلندر کا تو بولنگ اٹیک جو ہے وہ تو اس ایونٹ میں سب سے مضبوط بولنگ اٹیک تصور کیا جاتا ہے۔ بیٹنگ میں بھی ملتان سلطان کے پاس اگر رضوان ہے تو لاہور قلندر کے پاس فخر الزمان ہے، ملتان سلطان کے پاس اگر عثمان ہے تو لاہور قلندر کے پاس مرزا طاہر بیگ ہیں۔ بولنگ کی اگر بات کریں تو لاہور قلندر کے پاس اگر شاہین شاہ افریدی، زمان خان، ڈیوڈ ویسے، راشد خان اور حارث رؤف ہیں، تو ملتان سلطان کے پاس اس ایونٹ میں سب سے زیادہ وکٹیں لینے والے عباس افریدی، تیز ترین بولنگ کرنے والے احسان اللہ، ان کے ساتھ اسامہ میر، انور علی اور کرن پولارڈ جیسے بولر بھی میدان میں مقابلے کے لیے موجود ہوں گے۔ اب دیکھتے ہیں کہ فتح کس کا مقدر ٹیرتی ہے۔ اس وقت تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔